इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरा व्लॉग देखने वाले मुहिब वतन पाकिस्तानियों को अस्सलाम वालेकुम। और नाजरीन, आज इस्लामाबाद से एक बड़ी खबर आई है, कौमी अपेक्स कमेटी के हवाले से ये खबर है। और मेरा ख्याल है कि इस मामले के ऊपर पाकिस्तान को या निगरान हुकूमत को या इस वक्त की जो इंटेलिजेंसी है उनको इस चीज़ के हवाले से पहले सोच लेना चाहिए था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। कौमी अपेक्स कमेटी के इजलास में आज ये फ़ैसला हुआ है कि पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों को 1 नवंबर तक इस मुल्क से जाने के लिए डेडलाइन दी जा चुकी है। नाजरीन, इस गैर मुल्कियों का पाकिस्तान की इकॉनमी पे बोझ बड़े अरसे से था। जो पाकिस्तान इस वक्त सबसे बुरा तरीन टाइम फेस कर रहा है वो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की इकॉनमी है, जिसकी वजह से आम आदमी की क़ुव्वत ख़रीद मुतासिर हो रही है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स का इम्बैलेंस होना। एक्सपोर्ट्स बहुत कम है, इंपोर्ट ज़्यादा थी, लेकिन अभी इंपोर्ट्स भी बंद है। जीडीपी का मुसलसल गिरावट का शिकार होना। कोविड के बाद पाकिस्तान का जीडीपी कभी रेज़ नहीं हुआ, हमेशा बड़ी मुश्किल से फेस किया है, लोन लेता रहा पाकिस्तान, अभी भी IMF प्लान चल रहा है। फिर हमारी ट्रेड्स नहीं है हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ, अफ़गानिस्तान, भारत, ईरान और दूसरे कंट्रीज़ जो एशिया में शामिल हैं उनके साथ बिल्कुल भी किसी किस्म की ट्रेड इस लेवल पे नहीं है कि उससे हमारी इकॉनमी को फ़ायदा हो सके। फिर नाज़रीन, एनर्जी सेक्टर हमारा पाकिस्तान का जो हाइड्रो पावर एनर्जी नहीं प्रोड्यूस करता, मिनिमल सा पार्ट है जो प्रोड्यूस कर रहा है। ज़्यादातर हम पेट्रोल से या डीज़ल से IPPs के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी बनवा रहे हैं। डीज़ल और पेट्रोल ही हम अपनी व्हीकल्स में यूज़ कर रहे हैं, ग्रीन एनर्जी प्लान्स नहीं है हमारे पास। और इसके बाद सबसे बड़ी जो वजह है वो है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, और इसके साथ जो हमने दहशतगर्दी फेस किया, ये तमाम वो फैक्टर हैं जो हमारी इकॉनमी के ऊपर प्रेशर बनाए हुए हैं, जो इकॉनमी को बूस्ट नहीं करने दे रहे। अच्छा, आज की जो अपेक्स कमेटी का फ़ैसला था वो इन सब फैसलों में सबसे अहम था। मेरा ख्याल है कि वो सबसे पहला पॉइंट है जिससे हमारी इकॉनमी बेहतर हो सकती है और बेहतरी की जानिब जा सकती है। नाजरीन, अफ़गानिस्तान में जो वॉर स्टार्ट हुई थी, अमेरिका ने जब 9/11 के बाद अफ़गानिस्तान पे अटैक किया तो पाकिस्तान ने उसमें 2 रोल प्ले किए थे। एक तो पाकिस्तान ने उनको सपोर्ट किया था, अमेरिकन्स को हवाई अड्डे दिए थे। फिर पाकिस्तान ने जब ये सारा वाक़या हो रहा था उस वक्त पाकिस्तान ने अपने बॉर्डर को सिक्योर नहीं किया। एक तो पाकिस्तान ने जब हवाई अड्डे दिए तो वहाँ के मुकामी लोगों ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर दिया, और फिर वो जो बॉर्डर के पास पाकिस्तानी बॉर्डर सिक्योर नहीं था या उसको डिवाइड उस तरह बाड़ नहीं लगी हुई थी, पोरस बॉर्डर था, इन्फिल्ट्रेशन होती थी अफ़गानियों की, क्योंकि वो ट्राइब्स में रहते थे और कुछ ट्राइब्स इधर थे कुछ ट्राइब्स उधर थे, उनकी रिश्तेदारियाँ थी तो वो मूवमेंट करते थे। तो पाकिस्तान ने उस बॉर्डर को सिक्योर नहीं किया, जिसकी वजह से वहाँ के लोकल, जब हमला हुआ अमेरिका ने ऑपरेशन एंड्योरिंग फ्रीडम स्टार्ट किया तो वहाँ से लोग भागे और पाकिस्तान के ट्राइबल एरियाज़ में आके रहना शुरू हो गए। और फिर उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान के अंदर अपनी एक्टिविटी स्टार्ट कर दी। जो टेररिज्म पाकिस्तान में स्टार्ट हुआ मुशर्रफ हिरा में हुआ, और उसके बाद वो टेररिज्म मुसलसल पाकिस्तान के बड़े सिटीज़ में कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और गिरदोनवा में फैलता गया, और उसने अपना एक हाइप क्रिएट करनी शुरू कर दी और आवाम डरनी शुरू हो गई। उसके बाद वो अफ़गानी जो पाकिस्तान आए थे वो तकरीबन इलीगल इमिग्रेंट्स थे, उनकी कोई रजिस्ट्रेशन नहीं थी हुकूमत के पास और ना ही वो होने देते थे। वो मुख्तलिफ़ एरियाज़ में मूवमेंट्स करते रहते थे, किसी एक जगह फ़िक्स होकर नहीं रुकते थे। नाजरीन, उसके साथ साथ उन्होंने पाकिस्तान के अंदर अपना मेवा जात का बिज़नेस भी स्टार्ट कर दिया था। पहले मेवा जात शुरू हुए, फिर वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस थी, फिर आपने अक्सर भी गली मोहल्ला में देखा होगा कि पठान या अफ़गानी कंधे पे कारपेट्स और कालीन रख के गलियों में फ़रोख्त कर रहे होते हैं। फिर इसी तरह उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में शुरू किया। नॉन कस्टम चीज़ें थीं या वो चीज़ें जो बाहर से आती थीं वो चोरी की होती थीं और पाकिस्तान में ला के बेच दी जाती थीं। फिर आहिस्ता आहिस्ता वही अफ़गान मुहाजिरीन पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के बड़े बिजनेसेस में इंडल्ज होना शुरू हो गए। कपड़े का बिज़नेस ले लें आप, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का ले लें, छाबड़ी वाला, चने बेचने वाला जो लकड़ी की एक रेडी के अंदर आग जला के चने बेच रहा है,
وہ افغانی اب پاکستان کے مڈل کلاس اور اپر کلاس بزنسز میں شامل ہو چکا ہے. آپ شوگر کی ایکسپورٹ دیکھ لیں, آپ گندم کی ایکسپورٹ دیکھ لیں, آپ افغان بارڈر پہ پاکستان سے افغانستان جانے والی جتنی بھی اشیاء ہیں ان کی ایکسپورٹ دیکھ لیں تو ان کو زیادہ تر افغانی غیر قانونی طور پہ مقیم پاکستان میں جو افغانی ہیں وہ ہولڈ کرتے ہیں. الیکٹرانک ڈیوائسز, بائکس, گاڑیوں کے پارٹس, کارپیٹ, کلین, کپڑا انڈسٹری, میڈیسن اور فوڈ سے ریلیونٹ جتنی بھی بڑی انڈسٹریز ہیں ان کے اوپر اب افغانیوں کا زیادہ تر ہولڈ بڑھتا جا رہا ہے. آپ اگر یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر میں, آپ کے ملک میں کتنے افغانی ہیں اور کتنے پٹھان ہیں, آپ کبھی مارکیٹ میں جا کے نکلیں اور آپ اپنے گرد و نواح میں دیکھیں, آپ کو اسلام آباد میں ہر جگہ پہ ڈفرنٹ چینز نظر آئیں گی فوڈ کی, اور وہ اپنے آپ کو قبائلی علاقوں سے بتائیں گے, لیکن جب آپ پروب کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کے پاس پاکستان کا آئی ڈی کارڈ بھی نہیں ہے. اس وقت تک پاکستان میں 37 لاکھ مہاجرین 3.7 ملین مہاجرین پاکستان میں موجود ہیں, جن میں سے اونلی 1.4 ملین افغان مہاجرین رجسٹرڈ ہیں, باقی سب اللیگل امیگرینٹس ہیں. اب یہ عام آدمی کے اوپر کیسے اثر انداز ہوتے ہیں؟ جو اکانومی 25 کروڑ لوگوں کے لیے ہے یا 22 کروڑ لوگوں کے لیے ہے, جب اس کے اوپر آپ ایکسٹرا برڈن ڈال دیں گے, شیئرنگ ڈال دیں گے, تو وہ اکانومی ڈپلیٹ ہونی شروع ہو جائے گی اور اس کا تناسب بھی کم ہونا شروع ہو جائے گا, فیکس آمدنی بھی کم ہونی شروع ہو جائے گی. اور آپ کے لیے جو حکومت نے ہیلتھ, ایجوکیشن اور دیگر سہولیات مہیا کی ہیں وہ بھی کم ہونی شروع ہو جائیں گی. آپ کی لوکل آبادی کے لیے, جو اس ملک کے انہیبیٹنٹس ہیں, ان کے لیے بھی وہ چیزیں کم پڑ جائیں گی. اب ناظرین, آپ نے پچھلے دنوں خبر سنی ہوگی کہ پاکستان میں 12 ربیع الاول کے موقع پہ مستونگ, ہنگو اور دیگر علاقوں میں خودکش حملے ہوئے اور جن میں 60 سے 70 پاکستانی شہید ہوئے. یہ جو جنگ ہے, پاکستان جس وار آن ٹیررزم کی جنگ میں اپنی قربانیاں دے رہا ہے, تقریباً 80,000 کے قریب لوگوں کی قربانیاں دے چکا ہوا ہے پاکستان, اور ابھی بھی دے رہا ہے. اور اس کے تانے بانے افغانستان سے ملتے ہیں. جب افغانستان کو پاکستان نے یہ بات بتائی تو افغانیوں نے, ان کے ترجمان نے طالبان حکومت کے ریورس ری ایکشن دیا اور کہا کہ پاکستان اپنے انٹرنل سیکیورٹی میٹرز کو دیکھے. پاکستان میں جب 37 لاکھ افغانی موجود ہوں تو ہم کیسے یہ ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ کون اس میں سے اپنے ملک کے لیے یہاں پہ سلیپر سیل نہیں چلا رہا, کون یہاں سے انفارمیشن اکٹھی کر کے افغانیوں کو نہیں دے رہا, کون افغانی یہاں پہ رہتے ہوئے ان فیسیلیٹیٹرز کو سپورٹ نہیں کر رہا جو افغانستان سے یہاں آتے ہیں اور بچوں کے خلاف بازاروں میں عورتوں اور بوڑھوں کے خلاف بم دھماکے کرتے ہیں اور ان کا قتل و غارت کرتے ہیں. اس کی سب سے بڑی مثال ہم نے اس وقت بھی دیکھی جب بھارت کے ساتھ افغانستان کی اس وقت کی حکومت نے مل کے 16 دسمبر کا واقعہ, اے پی ایس کا واقعہ, جس میں 150 کے قریب بچے شہید کر دیے تھے. اب کیسے اس فیکٹر کو یا اس شائبہ کو آپ آنکھوں سے اوجھل ہونے دیں گے یا اگنور کر سکتے ہیں کہ وہ افغانی جو آپ کے ملک میں آئے وہ یہ ساری تخریب کاریاں اور ایکٹیویٹیز نہیں کر رہے ہیں. اب 1 نومبر تک اگر وہ افغانی رجسٹرڈ نہیں ہوتے جو اللیگلی یہاں پہ امیگرینٹس ہیں یا بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان کے خلاف حکومت ایک بڑا کریک ڈاؤن کرے گی, ان کی پراپرٹیز کو ضبط کر لیا جائے گا, ان کو اریسٹ کر لیا جائے گا یا ان کو واپس بھیج دیا جائے گا. لیکن یہ ایک بڑا اچھا قدم ہے حکومت کی جانب سے, آرمی چیف صاحب کی جانب سے, جو انہوں نے یہ سوچا, یہ بڑا پہلے کر لینا چاہیے تھا, اور امید ہے کہ یہ جب سٹارٹ ہوگا تو یہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا. ابھی چلتے چلتے ایک اور بات میرے ذہن میں ایک خبر آئی, جب آپ کو یاد ہوگا کہ بلومبرگ کی ایک رپورٹ آئی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ $50 لاکھ پر ڈے پاکستان سے افغانستان سمگل کیے جا رہے ہیں. تو آپ یہ کون کر رہا تھا؟ یہ وہی افغانی لوگ ہیں جو پاکستان میں آئے اور اپنے بزنسز کر رہے تھے, بزنس کی آڑ میں اس کو شیلٹر لیتے ہوئے پاکستان کی اکانومی پہ بارڈر پار دوسری طرف بھی ایک ملک اس اکانومی پہ چل رہا تھا, جو اب اگر یہ آپریشن ہوتا ہے اس بارڈر کے اوپر سختی کی جاتی ہے اور ان افغانیوں کو آئینی ہاتھوں سے نپٹا جاتا ہے, تو میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان کی اکانومی کے لیے ایک بہتر قدم ہوگا اور پاکستان بڑی جلدی اسی ترقی کی راہ پر واپس گامزن ہوگا. ناظرین, آپ نے آج کا ولاگ سنا, ابھی تک آپ نے GNN کے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو سبسکرائب کیجئے
اور شیئر کیجئے. مجھے اجازت دیجئے, اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.